बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लौंग के पानी पर अल्लाह के दो इसम मुबारक दो नाम पढ़कर अपना सर धो लें। उसके बाद आप मौजज़ा खुद देख लें, आपके बाल जड़ से ऐसे लंबे काले मजबूत हो जाएंगे। इतने लंबे होंगे कि कुर्सी पर भी बैठोगे तो बाल जमीन के साथ लगना शुरू हो जाएंगे। सर से लेकर पाँव तक आपके बाल लंबे हो जाएंगे। आज जो मैं अमल अपने तमाम बहनों को बताने जा रहा हूँ, अपने भाइयों को बताने जा रहा हूँ, जो गंजपन का शिकार हैं, जिनके बाल बिल्कुल भी नहीं निकल रहे, वो सर से गंजे हो चुके हैं, आधे सर से गंजे हो चुके हैं, कुछ मेरे भाई पूरे सर से ही गंजे हो चुके हैं। इंशाल्लाह अगर वो भी आज का ये अमल इस्तेमाल कर लेते हैं, आज का ये अमल लौंग के पानी के ऊपर पड़कर अपने बालों में लगा लेते हैं, अपना सर धो लेते हैं, तो उनके बाल भी निकलना शुरू हो जाएंगे। और मेरी वो बहनें जिनको लंबे बालों का बहुत शौक है और वो बहुत कुछ इस्तेमाल कर चुकी हैं मगर बाल लंबे होने का नाम नहीं ले रहे, वो एक बार आज का ये छोटा सा मेरा बताया हुआ अमल लाजमी आजमा कर देख ले। इंशाल्लाह बहुत ही अच्छा अमल है, बहुत ही प्यारा अमल है। आप इसका ऐसा रिजल्ट देखेंगी कि दुनिया की हर प्रोडक्ट्स को भूल जाएंगी, दुनिया के हर तेल को भूल जाएंगी, दुनिया के हर शैम्पू को भूल जाएंगी। आज का ये अमल आपके बालों की जड़ों को मजबूत कर देगा। और जिन लोगों के बाल हर रोज गिरते रहते हैं और दिन ब दिन उनका सर गंजा होता चला जा रहा है और बाल कमजोर होते चले जा रहे हैं, सफेद होते चले जा रहे हैं, वो भी देखेंगे कि कुदरती तौर पर अल्लाह के फजल से उनके बाल घने होने लगेंगे, बालों में चमक आ जाएगी, हर तरह की बालों की कमजोरी दूर हो जाएगी। आज का ये अमल मेरी हर बहन कर ले, मेरा हर भाई कर ले, दोनों के लिए बहुत ही ज्यादा खास है, क्योंकि बाल ही इंसान की शख्सियत को चार चांद लगा देते हैं। अगर किसी औरत के बाल सफेद हो जाएं या झड़ना शुरू हो जाएं तो उसकी खूबसूरती जाती रहती है। और जिस मेरे भाई के बाल गिरने लगते हैं, गंजपन का शिकार होने लगता है, फिर चाहे उसके पास जितना मर्जी पैसा हो, दौलत हो, जो कुछ मर्जी हो, अगर उसके सर पर बाल नहीं है तो उसके रिश्ते होने में भी बहुत सी रुकावटें बन जाती हैं। फिर वो क्या करते हैं कि लाखों रुपए जेब में लेकर घूमते हैं कि कहीं से उसके सर पर बाल लग जाएं। लेकिन दोस्तों, जो अल्लाह की तरफ से कुदरती तौर पर बाल लगे होते हैं वो तो बड़ी मुश्किल से मिलते हैं। मसनूई चीज हमेशा मसनूई ही होती है, लेकिन जो अल्लाह की तरफ से बनी बनाई चीज लगी होती है उसका मुकाबला दुनिया की कोई भी चीज नहीं कर सकती। तो आज इसी हवाले से मैं उन तमाम परेशान बहनों की परेशानी को दूर करने के लिए, उनकी मुश्किल को आसान करने के लिए आपको एक छोटा सा अमल बता रहा हूँ। इसको बड़ी तवज्जो के साथ सुन लें, बड़े गौर से सुन लें। यकीन करें कि ऐसा अमल आज से पहले आपने नहीं किया होगा जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इस अमल के लिए आपको लौंग चाहिए होंगे। लौंग हर घर में मौजूद होते हैं, हर किचन में मौजूद होते हैं। आपके घर में गरम मसाला पड़ा होगा, आपके किचन में मौजूद होगा, जिसमें आपको लौंग बड़ी आसानी से मिल जाएंगे। नहीं तो अपने नज़दीक दुकान से 5 से 10 रुपए का एक लौंग का पैकेट ले आएं, जिसमें 10-15 लौंग आपको चाहिए होंगे और आपको आसानी से मिल जाएंगे। जो अमल का तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो बड़ी तवज्जो के साथ और गौर से सुन लें, ताकि बाद में कोई मुश्किल ना हो, परेशानी ना हो। आप लोगों ने क्या करना है कि 10 से 15 दाने लौंग के ले लेने हैं। 10 दाने ले लें, 12 ले लें या 15 ले लें। 10 से 15 दाने आपने लौंग के लेने हैं। अब आपने क्या करना है कि उन लौंग के दानों को एक बर्तन में रखकर, एक प्लेट में रखकर अपने सामने रख लेना है और एक बाउल में पानी ले लेना है। पानी आप लोग कोशिश करें कि 2 गिलास ले लें, चाहे 3 गिलास ले लें। इतना सा पानी ले लें कि आपके बाल आसानी के साथ भीग जाएं, आसानी के साथ धोए जा सकें। इतना सा पानी आपने लेना है कि जो आपके बालों की जड़ों तक चला जाए, क्योंकि जो ख्वातीन होती हैं उनके बाल थोड़े बड़े होते हैं, लंबे होते हैं, जिनके लिए पानी थोड़ा ज्यादा चाहिए होता है। और जो मेरे भाई होते हैं, दोस्त हैं, उनके थोड़े से बाल होते हैं, उनके लिए तो 1 गिलास पानी भी काफी रहेगा। ख्वातीन पानी थोड़ा ज्यादा ले लें
4 سے 5 گلاس لے لیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ لونگ جو 15 دانے آپ نے لیے ہیں ان کو اپنے سامنے رکھ کر اپنے ہاتھ میں پکڑ کر ہر لونگ کا دانہ آپ نے ایک اپنے ہاتھ میں پکڑنا ہے اور اس کے اوپر اللہ پاک کے 2 اسم مبارک ہیں، یا لطیفو یا باریو، یا لطیفو یا باریو۔ اللہ پاک کے یہ 2 اسم مبارک ہیں۔ فرض کریں کہ آپ نے 15 لونگ کے دانے لیے ہیں، سب سے پہلے ایک دانہ اٹھائیں، اس کے اوپر پڑھیں یا لطیفو یا باریو، اس کے اوپر پھونک مار کر وہ لونگ پانی میں ڈال دیں۔ اس کے بعد دوسرا لونگ ہاتھ میں پکڑیں، اس پر پڑھیں یا لطیفو یا باریو، وہ لونگ بھی آرام سے پانی میں ڈال دیں، جس باؤل میں آپ نے پانی لے رکھا ہے اس میں ڈال دیں۔ پھر تیسرا لونگ پکڑیں، اس پر پڑھیں یا لطیفو یا باریو، وہ لونگ بھی پانی میں ڈال دیں۔ اسی طرح جو آپ نے 15 لونگ لیے ہیں ان پر باری باری اللہ پاک کے 2 اسم مبارک یا لطیفو یا باریو پڑھ کر آپ نے ایک ایک کر کے وہ سارے لونگ پانی میں ڈال دینے ہیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہ پانی چولہے کے اوپر رکھ دینا ہے اور اس کو تب تک ابالتے رہنا ہے کہ جب تک وہ پانی کا رنگ براؤن نہ ہو جائے، یعنی جو لونگ ہیں وہ اچھی طرح سے اس میں مکس ہو جائیں، لونگ اپنا رنگ چھوڑ دیں اور پانی کا رنگ براؤن ہو جائے، اس کو اتنی دیر تک آپ لوگ ابالتے رہیں پانی کو، اور جب ابالا آ جائے تو آپ نے وہ پانی چولہے سے نیچے اتار لینا ہے۔ اب اس پانی کو آپ نے چھاننے کی مدد سے الگ سے باؤل میں اس کو چھان لینا ہے، اور ٹھنڈا ہونے پر اس پانی کو آپ نے اپنے بالوں میں جڑوں تک لگا لینا ہے۔ جو میری خواتین بہنیں ہیں ان کے بال لمبے ہوتے ہیں، وہ اچھی طرح سے اس پانی کو اپنی جڑوں کے اندر تک لگا دیں، اور جو میرے بھائی ہیں خاص کر وہ جن کے بال کمزور ہیں، چھوٹے ہیں یا گنج پن کا شکار ہو چکے ہیں، وہ اس پانی سے اپنے سر کو ہلکا ہلکا سا مساج کر کے دھو لیں۔ صرف 2 دن یہ عمل کر کے دیکھ لیں، تیسرے دن آپ خود کہیں گے کہ ہمارے بالوں میں جان آ چکی ہے، ہمارے بال جھڑنا بند ہو چکے ہیں، ہمارے کمزور بالوں میں جان آ چکی ہے۔ اور جب آپ اس عمل کو اس پانی سے اپنے بالوں کو ہر دوسرے دن دھونا شروع کر دیں گے، اپنے بالوں میں یہ پانی لگانا شروع کر دیں گے، یقین کرو کہ کچھ ہی دن کے اندر آپ کے بال ایسے گھنے، مضبوط، چمکدار اور لمبے ہو جائیں گے کہ اگر آپ کسی اونچی جگہ پر بھی بیٹھ جاؤ گے تو آپ کے بال زمین کے ساتھ لگنا شروع ہو جائیں گے۔ ہر کوئی آپ سے پوچھے گا کہ آپ اپنے بالوں میں ایسا کیا لگاتے ہیں کہ دن بدن آپ کے بال بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ آپ یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد، اس پانی کا استعمال کرنے کے بعد مجھے بھی دعائیں دیں گے کہ میں نے آپ کو بہت ہی پیارا عمل بتایا۔ میری وہ تمام بہنیں جو ڈاکٹروں کے خرچے برداشت کر رہی ہیں، جو مہنگی مہنگی بیوٹی پروڈکٹس لے کر آ رہی ہیں، شیمپو لے کر آ رہی ہیں، جو بھی کوئی مہنگی سے مہنگی پروڈکٹس بتاتا ہے وہ اسی وقت منگوا لیتی ہیں اور اپنے بالوں میں لگانا شروع کر دیتی ہیں۔ تو میری ان سے گزارش ہے کہ آج سے ہی سب کچھ بند کر دیں، کچھ بھی اپنے بالوں میں مت لگائیں۔ یہ چھوٹا سا جو عمل آپ کو بتایا ہے اس کو ہی کر کے دیکھ لیں، یہی آپ کے لیے کافی ہوگا، یہی آپ کے بالوں کو اتنا لمبا مضبوط کر دے گا کہ کبھی آپ نے زندگی میں سوچا بھی نہیں ہوگا۔ یہ چھوٹا سا عمل خود بھی کر لیں اور اپنے تمام دوسرے بہن بھائیوں کو بھی بتا دیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔